मार दो दोनों को। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस किस्त के आगाज में अब्दुर्रहमान अंदर आकर हाइमा खातून को बताता है कि गोंदोगदो भाई सख्त बीमार हो गए हैं। हाइमा खातून और गोगचे फौरन गोंदोगदो के खेमे की तरफ जाती हैं। दूसरी तरफ गुमस्तेकिन कहता है तुजतेकिन जो छोटी छोटी बातों पर गुस्से में आ जाता है, उसने अपनी बीवी के माजी को संजीदा नहीं लिया। आयतुलन कहती है मुझे ये समझ नहीं आई, अभी तक तुजतेकिन को अर्तुल का गला काट देना चाहिए था। गुमस्तेकिन कहता है तुजतेकिन और गोंदोगदो हर चीज से बाखबर हैं। आयतुलन हैरान होकर कहती है ये आप क्या कह रहे हैं भाई? गुमस्तेकिन कहता है रात को जब मैंने कहा कि मैं दुआन को अपने साथ लेकर जाऊंगा तो किसी ने कुछ भी नहीं कहा, हत्ता कि तुजतेकिन ने भी। आयतुलन पूछती है तो हमें क्या करना चाहिए भाई? गुमस्तेकिन कहता है सलजान को हर हाल में आज ही मरना होगा। अगर तुजतेकिन को भी सच पता चल चुका है तो उसका भी आखिरी वक्त आ गया है। इतने में एक सिपाही इजाजत लेकर अंदर आता है और बताता है अर्तुल कबीले से निकल गया है। गुमस्तेकिन पूछता है क्या हमारे सिपाही तैयार हैं? सिपाही कहता है तैयार हैं। गुमस्तेकिन कहता है तो चलो फिर कातलों को सजा देने चलें। इसके बाद गुमस्तेकिन उठता है और सिपाही के साथ बाहर निकल जाता है। आयतुलन गोंजागुल को कहती है तुम गोंदोगदो पर नजर रखो। दूसरी तरफ सल्जूक रियासत के सिपाही दुआन को लेकर मेहमान खाने की तरफ जा रहे थे। इस दौरान दुआन एक छोटे से चाकू की मदद से रस्सी काटने में मसरूफ था। दूसरी तरफ हकीम अर्तुग गोंदोगदो के पास पहुंचता है और उसका चेकअप करता है। फिर वो कहता है इनकी नब्ज डूब रही है। ये सुनकर सलजान रोने लगती है और हाइमा खातून भी सख्त परेशानी में उसके सर पर हाथ रखती हैं। दूसरी तरफ अर्तुल और उसके साथी भी दुआन के पीछे जा रहे थे। दुआन रस्सी काटने में कामयाब हो जाता है और घोड़े से उतरकर भागने लगता है। एक सिपाही जोर से चिल्लाता है वो भाग रहा है, पकड़ो। इसके बाद सब सिपाही अपने घोड़ों से उतर आते हैं और दुआन के पीछे भागने लगते हैं। गुमस्तेकिन भी उस जगह पहुंच गया था और अपने सिपाहियों के साथ छुपकर ये सब कुछ देखने लगता है। दुआन ने एक रस्सी काट ली थी जबकि दूसरी काटने में मसरूफ था। इतने में एक तरफ से अर्तुल और उसके साथी आ जाते हैं और दूसरी तरफ से गुमस्तेकिन के सल्जूक रियासत वाले सिपाही। इस तरह दोनों ग्रुपों में लड़ाई शुरू हो जाती है। थोड़ी देर में अर्तुल और उसके साथियों ने सल्जूक सिपाहियों को गिरा दिया, लेकिन किसी को भी जान से नहीं मारा और न ही किसी का खून बहाया। इसके बाद वो सब खुशी से दुआन को मिलते हैं। अर्तुल कहता है तुम्हारी बंदिश खत्म हो गई दुआन भाई। दुआन कहता है शुक्रिया भाई, बानो जिजिक कहाँ है? अर्तुल कहता है परेशान मत हो, अभी हम उसी की तरफ जाएंगे। गुमस्तेकिन ये सब कुछ छुप कर देख रहा था। एक सिपाही पूछता है हम कब तक अपनी आंखें बंद करके रखेंगे? गुमस्तेकिन कहता है अभी हमारे पास वक्त है, हम इनका पीछा करेंगे। अर्तुल ने एक गद्दार को बचाया है लेकिन वो कभी नहीं रुकेगा, वो आगे बढ़ेगा और असल गद्दार की तरफ जाएगा। दूसरी तरफ अर्तुल और उसके साथी वहां से चल पड़ते हैं। गुमस्तेकिन अपने सिपाहियों से कहता है घोड़ों की तरफ जाओ। इसके बाद वो सब भी उठ खड़े होते हैं। दूसरी तरफ गोंदोगदो का इलाज चल रहा था। हकीम कहता है हमें फोड़े को खून में शामिल होने से रोकना है और इसका वाहिद इलाज काले रंग की एक जड़ी बूटी है। सलजान कहती है मैं ले आऊंगी, मैं इस जड़ी बूटी के बारे में अच्छी तरह से जानती हूँ, मैं सुलेमान शाह के लिए भी लेकर आती थी। हकीम अर्तुग कहता है सलजान खातून आप फौरन जाओ और वो ले आओ। सलजान एक बास्केट उठाकर बाहर निकल जाती है। हकीम अर्तुग दरवेश से कहता है हमें गोंदोगदो के जिस्म से कुछ खून निकालना है, आप शिफा खेमे से खून चूसने वाले कुछ कीड़े ले आओ। दूसरी तरफ सलजान एक बास्केट उठाकर जा रही थी। गोंजागुल उसे देख लेती है। इतने में दरवेश वहां से गुजर रहा था तो गोंजागुल उससे पूछती है गोंदोगदो को कुछ हुआ है? दरवेश कहता है उनकी तबीयत बहुत खराब है। फिर गोंजागुल पूछती है सलजान कहाँ जा रही है? दरवेश कहता है हकीम साहब ने उनको एक काली जड़ी बूटी लेने के लिए भेजा है। ये सुनकर गोंजागुल फौरन वहां से चली जाती है। दूसरी तरफ सलजान को रास्ते में हलीमा सुल्तान मिल जाती है। हलीमा पूछती है खैरियत है, आप कहाँ जा रही हो? सलजान कहती है गोंदोगदो की तबीयत सख्त खराब हो गई है, हकीम अर्तुग ने मुझे एक जड़ी बूटी लाने के लिए भेजा है। हलीमा कहती है मैं भी तुम्हारे साथ चलती हूँ। इसके बाद वो दोनों इकट्ठी चल पड़ती हैं। गोंजागुल भागकर आयतुल के पास पहुंचती है और उसे बताती है कि सलजान अकेली गोंदोगदो के लिए एक जड़ी बूटी लेने के लिए चली गई है, यही वक्त है फूफो। आयतुल कहती है ऐसा लग रहा है गोंदोगदो की मुसीबत हमारे लिए इलाज साबित होगी। फिर वो दोनों फौरन अपनी तलवारें उठाकर बाहर निकल जाती हैं। इस दौरान गोगचे छुपकर उनको देख लेती है। दूसरी तरफ अर्तुल और उसके साथी बानो जिजिक की तरफ रवाना थे, जबकि गुमस्तेकिन भी अपने सिपाही लेकर उनका पीछा कर रहा था। अर्तुल और उसके साथी एक जगह पहुंचकर अपने घोड़े रोक लेते हैं और नीचे उतर आते हैं। अर्तुल कहता है आप सबको पता है कि क्या करना है, हम यहाँ से अलहदा होंगे। सुंगरतेकिन कहता है हम ज्यादा दूर नहीं होंगे, लेकिन तुम ध्यान रखना भाई,
ارطغرل کہتا ہے پریشان مت ہوں۔ پھر وہ اکیلا ایک طرف چل پڑتا ہے اور اس کے ساتھی دوسری طرف گندوگدوں کے بازو پر خون چوسنے والے کچھ کیڑے رکھ دیے جاتے ہیں۔ اتنے میں گوکچے بھاگتی ہوئی اندر داخل ہوتی ہے اور کہتی ہے گونجا گل اور آیت اللہ اپنی تلواریں اٹھا کر خیمے سے نکل گئی ہیں۔ درویش کہتا ہے گونجا گل مجھ سے پوچھ رہی تھی کہ سلجان کہاں جا رہی ہے۔ یہ سن کر حائمہ خاتون سلجان کے بارے میں پریشان ہو جاتی ہیں۔ درویش کہتا ہے ایک اور چیز ہے، سلجان خاتون اکیلی نہیں گئی، ان کے ساتھ حلیمہ سلطان بھی تھی۔ دوسری طرف گمز سیکن اپنے سپاہیوں کو لے کر وہاں پہنچ گیا تھا جہاں ارطغرل اور اس کے ساتھیوں کے گھوڑے بندھے ہوئے تھے۔ گمز سیکن کہتا ہے دھیان رکھنا، وہ ادھر نزدیک ہی ہوں گے، یہاں سے ہم 2 گروپوں میں تقسیم ہوں گے، ہم نے کسی کو بھاگنے نہیں دینا اور اگر ضرورت پڑے تو سب کو مار دینا۔ دوسری طرف ارطغرل بانو جیجک کے پاس پہنچ جاتا ہے اور پوچھتا ہے تمہارا زخم کیسا ہے بانو جیجک؟ بانو کہتی ہے ابھی بہتر ہے بھائی۔ ارطغرل کہتا ہے وہ 1 منٹ تک یہاں پہنچ جائیں گے، کیا تم اپنا دفاع کر لو گی اگر ضرورت پڑی تو؟ بانو کہتی ہے اللہ کی مدد سے کر لوں گی بھائی۔ دوسری طرف گمز تیکن کے سپاہیوں کے ایک گروپ کا سامنا ارطغرل کے ساتھیوں سے ہو جاتا ہے۔ سنگر تیکن ان کو کہتا ہے ہم خون نہیں بہانا چاہتے، تو پھر آپ کیا چاہتے ہو؟ گمز تیکن غدار ہے، ریاست کے مرگریو کو کیسے تم غدار کہہ سکتے ہو؟ تمہاری یہ جرت؟ سپاہیوں حملہ کرو۔ اس کے بعد دونوں گروپوں میں لڑائی شروع ہو جاتی ہے۔ ارطغرل کے ساتھی کوشش کر رہے تھے کہ بنا خون بہائے سپاہیوں کو گرا دیا جائے۔ کچھ دیر کی لڑائی کے بعد وہ سب سپاہیوں کو بے ہوش کر کے گرا دیتے ہیں۔ دوسری طرف سلجان اور حلیمہ جڑی بوٹی لینے کے لیے قبیلے سے باہر پہنچ گئی تھیں اور وہ بوٹی تلاش کرنے لگتی ہیں۔ اتنے میں آیت اللہ اور گونجا گول وہاں پہنچ جاتی ہیں۔ سلجان جلدی میں اپنا خنجر ساتھ لانا بھول گئی تھی۔ آیت اللہ اپنی تلوار نکالتے ہوئے کہتی ہے اس دفعہ تم نہیں بچو گی سلجان۔ اتنے میں حلیمہ بھی پیچھے سے آ جاتی ہے۔ وہ دونوں اسے دیکھ کر چونک جاتی ہیں کیونکہ ان کے خیال میں سلجان اکیلی آئی تھی۔ دوسری طرف گمز تیکن اور اس کے سپاہی ارطغرل کے پاس پہنچ جاتے ہیں۔ مار دو دونوں کو۔ تھوڑی دیر میں ہی بنا خون بہائے سب سپاہی گر جاتے ہیں اور صرف گمز تیکن رہ جاتا ہے۔ ارطغرل کہتا ہے سب ختم ہو گیا گمز تیکن۔ بانو جیجک سپاہیوں کی تلواریں اٹھا کر ایک طرف رکھ دیتی ہے۔ گمز تیکن کے کچھ سپاہی چھپ کر تیر کمان سے ارطغرل کا نشانہ لے رہے تھے، لیکن عین اس وقت تیکن اور اس کے سپاہی وہاں آ جاتے ہیں اور ان کو قابو کر لیتے ہیں۔ پھر ارطغرل اور گمز تیکن کی لڑائی شروع ہو جاتی ہے۔ ارطغرل اسے گرا دیتا ہے اور خوب مکے برساتا ہے۔ پھر ارطغرل کہتا ہے تم نے ہر چیز یہودہ حاصل کرنے کے لیے کی، تم نے درو خاتون کو مروا کر ان کی جگہ آیت اللہ کو بٹھا دیا، تم اپنی بیٹی کی شادی گندوگدوں سے کرانا چاہتے تھے تاکہ تم کائی قبیلے کو کنٹرول کر سکو۔ سب کچھ تمہارے منصوبے کے مطابق ہو رہا تھا جب تک کہ سلجان نے تمہارا سامنا نہیں کیا۔ اس کے بعد ارطغرل اسے اور مارتا ہے۔ پھر گمز تیکن اپنا خنجر نکال کر دوبارہ ارطغرل پر حملہ کر دیتا ہے اور کہتا ہے میں تم سب کو مار ڈالوں گا، لیکن ارطغرل اس کے سب حملے ناکام کر دیتا ہے اور اس کا خنجر گرا دیتا ہے اور پھر اس کے منہ پر خوب مکے برساتا ہے۔ پھر ارطغرل کہتا ہے آخر میں تم نے کرکت ماموں کو مارا تاکہ تم مرگریو بن جاؤ۔ گمز تیکن کہتا ہے کاش میں نے اسے بہت پہلے مار دیا ہوتا۔ تیکن بھی سب کچھ دیکھ اور سن رہا تھا۔ پھر گمز تیکن کہتا ہے تمہاری باتوں پر کوئی یقین نہیں کرے گا ارطغرل۔ اس کے بعد وہ ایک طرف بھاگنے لگتا ہے اور ارطغرل بھی اپنی تلوار اٹھا کر اس کے پیچھے چل پڑتا ہے۔ دوسری طرف آیت اللہ اور گونجا گل ان دونوں پر حملہ کر دیتی ہیں۔ حلیمہ سلطان بھی ایک ڈنڈا اٹھا کر لڑنے لگتی ہے، لیکن اسے پیٹ میں کچھ درد محسوس ہونے لگتا ہے۔ سلجان ایک پتھر اٹھا کر گونجا گل کے پیٹ میں مارتی ہے۔ اسی دوران آیت اللہ حلیمہ سلطان کے پیٹ پر زور سے لات مارتی ہے جس سے وہ گر جاتی ہے اور درد سے کراہنے لگتی ہے اور چیخنے لگتی ہے۔ سلجان اس کو بچانے کے لیے اٹھتی ہے، لیکن گونجا گل اسے پیچھے سے پکڑ کر تلوار اس کی گردن پر رکھ دیتی ہے۔ آیت اللہ بھی حلیمہ سلطان کی گردن پر تلوار رکھ دیتی ہے۔ اتنے میں حائمہ خاتون، گوکچے اور عبد الرحمن وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ حائمہ خاتون آیت اللہ کو آواز دیتی ہیں اور آیت اللہ ان کو دیکھ کر چونک جاتی ہے۔ دوسری طرف گمز تیکن بھاگتے بھاگتے ایک جگہ گر جاتا ہے۔ اتنے میں آگے سے تیکن آ جاتا ہے۔ گمز تیکن اسے دیکھ کر خوش ہو جاتا ہے، لیکن پھر تیکن اس کی گردن پر تلوار رکھ کر کہتا ہے تم نے میری والدہ اور میرے بابا کے ساتھ جو کیا ہے اس کا حساب تم دینے والے ہو گمز تیکن۔ اتنے میں ارطغرل بھی وہاں پہنچ جاتا ہے اور کچھ ہی دیر میں ان کے باقی تمام ساتھی بھی وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ گمز تیکن کہتا ہے یہ تم کیا کہہ رہے ہو تیکن؟ کیا تمہیں نظر نہیں آ رہا کہ میں نے تمہارے بابا کے قاتلوں کو پکڑنے کے لیے اپنی جان خطرے میں ڈال دی
तुजतेकिन कहता है, जहन्नम में जाओ गलीज इंसान। फिर गुमस्तगिन उसकी तलवार हटाकर कहता है, अपनी हद में रहो तुजतेकिन, ये याद रखो कि मैं मारग्रेव हूँ। तुजतेकिन उसके मुंह पर एक लात मारता है। दूसरी तरफ हाइमा खातून कहती हैं, हलीमा को छोड़ दो आयतुलन। आयतुलन कहती है, हमें पता चला है कि सलजान छुप कर बानो जिजिक से मुलाकात कर रही थी। हाइमा खातून कहती हैं, हलीमा सुल्तान को छोड़ दो ताकि हम इस बारे में बात कर सकें। आयतुलन कहती है, अब्दुर्रहमान को कहो कि वो वापस कबीले में जाए और दो दुर्गा के सिपाहियों को लेकर फौरन यहाँ आ जाए। हाइमा खातून पूछती हैं, तुम ऐसा क्यों चाहती हो? क्या तुम्हें मेरे ऊपर भी एतबार नहीं है? आयतुलन कहती है, मुझे आप में से किसी पर भी यकीन नहीं, अब्दुर्रहमान को भेजो फौरन। हाइमा खातून अब्दुर्रहमान से कहती हैं, एक तीर की तरह तेज जाओ। दरअसल ये उनका एक इशारा था और अब्दुर्रहमान समझ गया था कि उसे क्या करना है। हलीमा सुल्तान इस दौरान मुसलसल चीख रही थी और अपने बच्चे के बारे में सख्त परेशान थी। तो हाइमा खातून आयतुलन को कहती हैं, मैं जानती हूँ तुमने दुरू खातून और कुरकुत भाई को कत्ल किया था। मैं ये भी जानती हूँ कि सादुद्दीन के हुक्म पर तुम लोगों ने मेरे खेमे से वो मोहर चोरी की थी। गुमस्तगिन समझता है कि उसने जाल बिछाया है, लेकिन वो खुद मेरे बेटों के जाल में फंस जाएगा। गोंजा गुल कहती है, तुम झूठ बोल रही हो, वो इतने ताकतवर नहीं है कि मेरे बाबा को शिकस्त दे सकें। हाइमा खातून कहती हैं, तुम जैसे गंदे कीड़ों से हम कई सालों से लड़ रहे हैं, तुम अभी जानती नहीं हो कि हम कितने ताकतवर हैं। आयतुलन गोगचे से पूछती है, क्या तुम्हें इनके झूठों पर एतबार है? गोगचे कहती है, तुम कितने मनहूस लोग हो, तुम दोनों पर लानत है। आयतुलन कहती है, तुम्हारे खानदान के सब लोग आज मारे जाएंगे। और यहाँ इस किस्त का इख्तिताम हो जाता है।